बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल द खैबर पख्तूनख्वा टेक्स्ट बुक बोर्ड पेशावर उर्दू जमात सोम द थर्ड क्लास स्टूडेंटानो अस्सलाम वालेकुम। टेस्ट एडिशन निसाब 2020 के मुताबिक द ड्रीम क्लास स्टूडेंटानो मंगा बदी उर्दू बुक के कम लेसन 15 वागा स्टार्ट करेव हगी सबक मंगा वेले राजी चिनन दागी एक्सरसाइज ता उस्तौरान दिकू द 15 नंबर सबक वो कौन था ददी सबक मंगा वेले पेज नंबर 108 तरफ तबराशी बदी बांदी द एक्सरसाइज मश्क मौजूद दे राजी चिनन दा प मखबूजू ठीक शो। फर्स्ट राजी नए अल्फाज सनवी अल्फाज दी हुए अल्फाज के मायनी समझे अल्फाज राकड़ी दी ददी पमाना बाने जान पोई कई अल्फाज मायनी अगवा करना ददी समाना दा मर्जी के बगैर किसी को ले जाना मतलब द चा मर्जी नहीं हुई आगा यो कस वतख्ती यो कस बूजी नु दी तवई अगवा तहैया करना पक्का इरादा करना पखा इरादा कवल दी तहैया करना वही जसत जसत वही चलांगता सिला सिलामीन बदला पाश पाश होना टुकड़े टुकड़े होना टुकड़ी टुकड़ी चिशियागी तो पाश पाश होना जुर्रत बहादरी बहादरी त जुर्रत हुई दस्ता फौजी सिपाहियों पर मुश्तमिल एक ग्रोह द फौजियानो चिकम दस्तवी दावी मतलब कम ग्रुप हुई आगे त दस्ता हुई मुस्तैद चौक्स तैयार रेडी हुई चौक्स हुई तैयार हुई दी तो मुस्तैद। आपने क्या समझा तासु सही ज़करल ददी जवाबों के कमेंट के वेले शई तासु बदी लेसन की सही ज़करल सो सबक हम तेवागस्तो दुयम क्वेश्चन दे सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाई द सबक मुताबिक दुरुस्त जवाब ना गिर शापिर होई तासु दायरा वखई सही दा नो राब शुसोई फर्स्ट राजी एक रोशन सुबाती यो रोशन सुबाऊ नो सोई 20 अगस्त 1971 की या 21 अगस्त 1971 की नो बदी किस राजी बदी की राजी 20 अगस्त 1971 देना बतासो दायरा तावकई जवाब पे टिक हुआ मा सही दा चिदायो टिकते बल राजी जहीन नौजवान की तनहा परवाज थी द जहीन नौजवान यवाज़े तनहा परवाजो दूसरी को तीसरी लका चाहता इशारा दा राशिद मिनहास ता इशारा दा दादा दा तीसरी परवाजो बदी बाने बतासो टेक को लगावे टिक शो दाब के राजी। मतियुर रहमान ने नौजवान को इशारा किया मतियुर रहमान नौजवान ते इशारा उकड़ा सदा पारा जहाज रोकने का जहाज उड़ने का नो बदी लेसन के मंगा वेले ची जहाज रोकने का इशारे और तोकड़ा ची जहाज उद्रवा सही दा दी बाने बटे को लगावे दा टिकते। तैयारा तेजी से सरहद की जानिब बढ़ रहा था तैयारा प तेजी सरा सरहद चिकम सरहद तरफ हो आग जानिब बनी तेजी सरा रवान आगे तरफ तरावान हो द चीन की या भारत की तो कम सरहद तरफ तवा द भारत इंडिया सरहद तरफ तो दा टिकते बदी बटे को लगाई। बल्ले लास्ट वन राशिद मिनहास को फौजी एजाज दिया गया राशिद मिनहास त फौजी एजाज वर्कड़े शवे दे सबारा की सितारे जुर्रत निशान हैदर बारा की बदी बटे को लगाई दामुशो। नेक्स्ट वही सबक के मुताबिक दुरुस्त अल्फाज लिखकर जुमले मुकम्मल करे द्रेम क्वेश्चन दे द सबक मुताबिक चिकम दुरुस्त अल्फाज दी आगे तासुब की उली कई दा जुमली मुकम्मल कई नो फर्स्ट राजी पाक फिजाया की तरबियत हासिल करने वाले हवाबाजों का देश अपनी मशकी परवाज के लिए तैयार था नो देश किस राजी दे देश के राजी हवाबाजों का दस्ता सही दा पाक फिजा चिकम हवाबाजों का दस्ता वा कम ग्रुप आगे खपल मशकी परवाज द पारा रेडियो तैयार हो। दुएम राजी नौजवान ने अपने तैयारे का डैश स्टार्ट किया नौजवान ने अपने तैयारे का इंजन स्टार्ट किया दामंग पर लेसन की वेली दी सही दा चाची लेसन तगोर कड़े विदा बड़े आसानी सरा कई सही दा कना इंजन ही द खपल तैयारी स्टार्ट करो कम नौजवान राशिद मिनहास। नेक्स्ट पेज तराशा पेज नंबर 109 तरफ तराशा और पसी से गोरा तैयारा पूरी रफ्तार से नीचे की तरफ आया और डैश से टकरा गया मतलब खप तेज रफ्तार सरा तैयारा लांद तरफ तराला और सरा टकराव शुआ नो चिलान दे राजी हा मखाब जमीन सरा टकरावी गई नो जमीन सही दी के जमीन वाली कई जमीन से टकरा गया। तैयारा रोकते ही मतियुर रहमान ने एक डैश लगाई और जबरदस्ती तैयारे में बैठ गया सही तैयारा मतलब संगोदरे दला मतियुर रहमान सो वालो यो चलांगी वालो नो दी के बतासो जस्ट वाली कई एक जस्ट लगाई ठीक शो और तैयारी तो आगे की के नास्तो। बल्ले लास्ट वन शहादत के वक्त राशिद मिनहास की उम्र तकरीबन 1.5 साल थी शहादत के वक्त के राशिद मिनहास उम्र तकरीबन दागा उम्र 20 साल नदी के बतासो 20 साल वाली कई 20 ठीक शो। नेक्स्ट क्वेश्चन दे सवाल नंबर दिए हुए सवालों के जवाब लिखे सवाल तेरा कड़ी ददी जवाबात लिखे नो ददी जवाबात मा कापी की नोट कड़ी दी ता सोरता कतले शई हाँ
सबक नंबर 15 वो कौन था और दागी मश्क थे दागी क्वेश्चन दिए हुए सवालों के जवाब लेके फर्स्ट क्वेश्चन राजी गोरा मतीउर रहमान तैयारे को अगवा क्यों करना चाहता था मतीउर रहमान तैयारा वली अगवा की दल वली गुख्तल छे तैयारा जा अगवा कमा जवाब नंबर 1 बोली कि मतीउर रहमान तैयारे को अगवा इसलिए करना चाहता था कि वो तैयारा अगवा करके बहारत ले जाए ददी पौजा मतीउर रहमान तैयारा अगवा कवला चे मतलब तैयारा अगवा की और बहारत तरफ ता अल्तलाशी मतलब इंडिया तलाशी ځکه چې هغه د ملک دشمنو صحیح ده نو دې د وجې تیاری اغوا کوله دویم کوېسچن دی راشد منهاز نے کنټرول ٹاور کو کیا پیغام دیا راشد منهاز کنټرول ٹاور ته ست پیغام ورکړو جواب نمبر 2 بولی گئی راشد منهاز نے کنټرول ٹاور کو طیارہ اغوا ہونے کا پیغام دیا راشد منهاز کنټرول ٹاور ته د تیاری د جهاز اغوا پیغام ورکړو صحیح ده کنه چې طیاره اغوا شوی ده لګیا د اغوا کیږي او دشمن دی هغه پر بل ملک ته طیاره تختی دریم کوېسچن دی جیم نمبر راشد منهاز نے طیارہ کیوں تباہ کر دیا راشد منهاز خپل طیارہ ولې تباہ کړه جواب نمبر 3 بولی کی راشد منهاز نے طیارہ اس لیے تباہ کر دیا تاکہ مطیع الرحمن طیارہ بہارت نہ لے جا سکے صحیح ده راشد منهاز طیارہ ځکه تباہ کړه چې کم د سره دشمن ناستیو غدار ناستیو ناغه مطیع الرحمن طیارہ چې هغه انډیا ته بونزي الته وانړی هغه طرف ته بونزي ځکه چې د نشو کنټرول کولې د استادو نو د ولا فورن کم روح هغه ورته زمين طرف ته کړو او تیاری ټوکړي ټوکړي شو زمکه سره وجنګي دا نو تباہ شو दाल नंबर क्वेश्चन दे सलोरम नंबर अगर आप राशिद मिनहाज शहीद की जगह होते तो क्या करते क्वेश्चन ही करे दे वही कुछ दिल तासु द राशिद मिनहाज शहीद पजे वही नो तासु बस कवल दिखा पेश तराशी जवाब और तरीक़े शही अगर हम भी राशिद मिनहाज की जगह होते तो बिल्कुल इसी तरह करते जैसे राशिद मिनहाज ने किया था कोचरी मुंगम राशिद मिनहाज पजे मुंगम दा शानकुल संग राशिद मिनहाज करी सवाल नंबर 5 बोली कि सबक के मुताबिक राशिद मिनहाज शहीद के किरदार की दो खूबियाँ लिखे सबक मुताबिक राशिद मिनहाज शहीद किरदार मुताबिक दो खबरें बोली गई जवाब नंबर 5 बोली गई राशिद मिनहाज बहुत जहीन थे ये खबर शुआ राशिद मिनहाज ज़्यादा जहीन और राशिद मिनहाज बहुत बहादुर भी थे और ज़्यादा बहादुर हम दा ما سره سوالات جواباتو تاسو ته سکرین شاټ اغستل شي خپل یاداشت لپاره پرینټ کولو لپاره ټیک شو نیکسٹ پہ راضی اور پسی کوېسچن دے مل کر کرے بات 5 نمبر کوېسچن دے دی ہوئی تصویروں کو غور سے دیکھ کر کہانی بنائے اور کمرہ جماعت میں سنائی تصویران ته غور سره وګورئ کہانی جوړه کړئ او په خپل کمرہ جماعت کې یو بل ته مطلب واوروي صحیح ده نو ګوره پکچر یې راکړي فرست پکچر دی دغه ماشوم دی پاټلۍ سره ولاړ دی بیا بل پکچر کې ګوره داس رومال ور سره دی هغه خو زه اشاره کوي او بل پاټلۍ کې بیا دله پیرنټس راغلي اهلکار راغلي دي او د شکریا ادا کړی دا مطلب د ډیر زیات خوشاله شوی دي چې د یو مین رول ادا کړی دلته صحیح ده د دې نوم کہانی جوړو وګورته کی دی زیرته وې متا سورته وکی دی ٹھیک شو کہ ایک بچہ ٹرین کی پٹری کے پاس کھڑا تھا اچانک اس کی نظر ٹوٹی ہوئی ٹرین کی پٹری پر پڑی اور اسے لگا کہ ٹوٹی ٹرین کی پٹری خطرے کا باعث بن سکتی ہے صحیح دا ماشوم دی پټلۍ سره ولاړ دی او اچانک د نظر د غلطه کم پټلۍ د اغي او د یو تخته د مطلب دغه یو سایډ د سره خراب شوی دی ماچ شوی دی نو د سوچو کړو چې دا خو د خطری باز جوړېدلی شي صحیح ده نو بیا سوکړو اور ان سے بہت بڑا حادثہ آ سکتا ہے دوسرو جو کړو چې دا خو بالکل د یو بڑا حادثه باز جوړېدلی شي दूसरी तरफ बच्चे ने देखा ट्रेन को आते हुए देखा बच्चे के हाथ में एक सुर्ख रंग का रुमाल था और उसने उस रुमाल के ज़रिए उसे इशारा करके दूर से ट्रेन को रोकने की कोशिश की डबल पिक्चर की तस्कतले शई दो मतलब दस लरी पूरे वक्त چې ट्रेन روان دي نو دو لاس کې رومالو هغه خوځول چې مطلب دا ट्रेन وريږي چې حادثه ونی شي ځکه ودی کې خلک دی دلته پټري ماته د پکچر کې کتل شي دا وګورئ د ریل چې کم اغلار وی پټلې وی کنه هغه ماته ده نو رومال خوځول هغه اشاره په ذریعہ د ट्रेन د رکاوټ د ट्रेन ودرولو کوشش ताकि ट्रेन हादसे से बच सके मतलब ट्रेन हादसे न बची बच्चे को मालूम नहीं था कि ट्रेन को कैसे रोकते हैं कि ट्रेन को कैसे रोकना है सही तो माशूम तो मालूम न چې زبر ट्रेन لکه څنګه ودروم माशूम کنه خود خپل خواري کوله मतलब خپل स्ट्रगल کول جزدا سے وکما तो उसने करीब کړه اهلکار کو بلا لیا صحیح ده मतलब د سره چې کوم نږدې یو اهلکار ولاړو هغه ته دا خبر وکړه اور ट्रेन की पटरी दिखाई और दिखाया कि यहाँ से पटरी टूटी हुई है और اهلکار ته دا خو دل چې دا پټری دلته خراب شوی ده دلته ماته شوی ده او ट्रेन حادثه کا
शिकार हो सकती है और ट्रेन हादसे शिकार जोड़ेदली शि। और बच्चे ने एहलकार को ट्रेन रोकने का कहा और मासूम एहलकार ता द ट्रेन रुकावट खबर और तो मतलब ट्रेन ودرېدل पकार दी। एहलकार बच्चे के जिम्मेदार शहरी होने पर बहुत खुश हुए और एहलकार द मासूम दغه जिम्मेदार शहरी دی باندې ډیر زیات خوشاله شو چې د پسر باندې مطلب دا یو خبره واغسته چې دا سیس غلط دی او دا ټیکول پکار دی دا دینه حادثه جوړیدل جوړیږي صحیح ده او ट्रेन को रोक दिया और एहलकार दغه ट्रेन ودرولو اشاره ورکړه। इतने में बच्चे की वालदा भी आ गई और बदी के मासूम मोर हम रहा। एहलकार ने बच्चे को शाबाश दी और ट्रेन बहुत बड़े हादसे से बच गए सही था। एहलकार मासूम दे शाबाश को और बदी की ट्रेन ढेर घटे हादसे न बच शो और द पेरेंट्स और द एहलकार वगैरह ठो दलते वलाल दी और ज़्यादा खुशहाल शो तासुलम पकार दी। असल की दा स्टोरी दे पारा कड़ी दा तासुलम पकार दी तासु स्टूडेंट्स मतलब तासु मखे दासी औकार हुई गलत हुई या बल दासी उसिस की कहना न तासु खपल कोशिश कोई چې هغه غلط چیز غلط طرف ته وړل نه بچ کوي یا کو تاسو وس کې نیوي سو خبروي چې هغه سیستا مطلب مسله جوړ نشي یا حادثه و نشي نو تاسو خپل کوشش کوي د دې لپاره تاسو لدر کړی دی۔ نیکسٹ راځي لفظ وکاکل د لفظونو کېل دی صحیح ده وही 6 नंबर दी हुई اعداد को लाइन लगाकर लफ्जी गिनती से मिलाए दगा اعداد تاسو लाइन लफ्जी गिनती سره ملاو کوي लाइन وخی لکه دا راځي ګوره دا مسره 34 دی نو تاسو په فټرا والی 34 سره ملاو کوي صحیح ده 34 په دې کې ګوره 34 دا دی نو دا سی به تاسو دې سره ملاو کوي ٹھیک شو فټه په ذریعہ بل راځي 31 نو دې کې به 31 دا دی 31 تاسو به 31 سره ملاو کوي ٹھیک شو بل راځي 39 دې کې به وګورئ 39 کم یو دی 39 دا دی دا به تاسو دې سره ملاو کوي ٹھیک شو بل راځي 32 په کې وګورئ 32 دا دی 32 ٹھیک ده دا دی 32 به 32 سره ملاو کوي بل دی 35 دا دی نو 35 به تاسو دې سره ملاو کوي او بل راځي 38 دا دی 38 به دې سره ملاو کوي بل راځي 36 دا دی ما سره دا به دې سره اٹیچ کوي او بل دی 33 دا دی دا به دې سره اٹیچ کوي بل دی 37 دا دی دې سره به اٹیچ کوي او بل سره 40 دا دی دې سره به اٹیچ کوي ٹھیک ده کنه نو صحیح طریقې سره به دا اٹیچ کوي فټې په ذریعہ نو ان شاء الله مزدار بخکاری ټیک ده دا تاسو پریکټیس د پاره دی چې تاسو دغه ګنتی او پیژنې را به شو نیکسٹ پیج طرف ته پیج نمبر 110 طرف ته راشي ورپسې راځي قواعد سیکه قواعد از د کول دي سوئی 7 नंबर क्वेश्चन दे तस्वीर पहचाने इसमें मारिफा के गिर्द डब्बा बनाई और इसमें नकरा के गिर्द दायरा लगाई तस्वीरानो पे जने इसमें मारिफा न गिर चापेरा डब्बा जोड़ा कई और इसमें नकरा न गिर चापेरा दायरा हुआ है सही है इसमें मारिफा सतवई हागा चिकम प्रॉपर नाउन दे इसमें नकरा चिकम मासरा कॉमन नाउन दे सही है चिकम कॉमन नाउन दे तासुबा आगे ना सर्कल ताव कई और चिकम प्रॉपर नाउन दे आगे ना बतासु चौरस स्क्वायर वन देता ओके डब्बा به جوړه ټیک شو نو فرست راځي ګره قران مجید دی نو دا ما سره پراپر ناون دی صحیح ده نو دینه تاسو چورس تا اوکے ټیک شو डब्बा به تا اوکے بل سره کتاب دی نو دا ما سره کم کتاب کامن ناون دی دینه سرکل تا اوکے ټیک ده بل خانه کعبه ده نو دام پراپر دی دینه تاسو چورس تا اوکے ټیک شو بل ټری دی نو دا کامن دی دنه تاسو سرکل تا اوکے بل سرازی ګرل دا صحیح ده دا ما سره ګوره کامن دی دنه هم سرکل تاو کوي بل راځي مینار پاکستان نو دا پراپر دی دنه تاسو سکوير تاو کوي بل راځي چیر دام کامن دی دنه هم سرکل تاو کوي او بل راځي علامه محمد اقبال دا ما سره پراپر دی دنه تاسو سکوير تاو کوي ٹھیک شو دامو شو بل راضی کوشچن 8 नंबर दी हुई तस्वीर से मुतल्लिक फ़िल माजी के 5 जुमले कापी में लिख के और फिर इन्हें फ़िल हाल और फ़िल मुस्तक़बिल में तब्दील करे सही दा दा तस्वीर आकड़े द मुतल्लिक जो 5 जुमले फ़िल माजी मतलब फ़िल माजी की लिखी बिया फ़िल हाल ते कन्वर्ट कई बिया फ़िल मुस्तक़बिल तक कन्वर्ट कई 5 जुमले तासो निकल ऐसे लगा गोरा बिलाल दे देखिए दादा जान दे ठीक दा सबक कोई लगे दे रीडिंग कई दुईता कहानी हुई दुईता आमिर दे और तनास दे हैरान शाजिया बिस्किट खुरी सादिया गोरा जूस की बिलालम नास दे हैरान तियासरा नगशान तितली दे पके रेनबो दा बबूटे की बिल्ली नास दे नो दे मुताबिक तासो 5 जुमले जोड़ा वाले शे ठीक शो नो फर्स्ट बजे जुमले जोड़ा कम ची द फ़िल माजी बारा की सईदा दादा जान बच्चों को कहानी सुना रहे थे ठीक दा आओ बला जुमला बजोड़ा कम सादिया बारा की सादिया जूस पी रही थी दा फ़िल माजी जुमले थी खा बल सराजी शाजिया बिस्किट खा रही थी शाजिया बिस्किट खोला लो टिक शो बल आमिर दे बिल्ली बारा की बजोड़ा को बिल्ली
درخت پر بیٹھی تھی او بل به تیتلی باره کې جوړه کو تیتلیا اڑ رہی تھی. دا مثلا فعل ماضی جملې شو. تاسو لیکلی شئ خپل خپل کاپو کې، زه ته ډایرکټ وایم ښه. اوس ورپسې فعل حال ته کنورټ کړئ نو څه به وایي؟ دادا جان باره کې به وایي दादा जान बच्चों को कहानी सुना रहे हैं. सही ना. सादिया जूस पी रही है. शाजिया बिस्किट खा रही है. और बल्ब की सरे बिल्ली दरख्त पर बैठी है. तितलिया उड़ रही है. दा फिली हाल जुमले शुए. फिली मुस्तकबिल तवे संग कन्वर्ट कोई दादा जान बारा की गोरा तेजन स्टार्ट वाली. दादा जान बच्चों को कहानी सुनाएंगे. सादिया जूस पिएंगी. शाजिया बिस्किट खाएगी. बिल्ली दरख्त पर बैठेगी. तितलिया उड़ेगी. सही ده. دا به کې فعل مستقبل جملې شو. دا تاسو خپل کاپي کې نوٹ کولای شئ. مادر ته همداسې جنرال ویل. ٹھیک ده. را بشو پیج نمبر 111 طرف تا اور پسی نیکسٹ راضی پڑھے. 9 نمبر کوشچن دے دی ہوئی عبارت درست تلفظ اور روانی سے پڑھے اور سوالات کے زبانی جواب دے. دغه عبارت درست تلفظ اور روانی سره وای او چې کوم سوالات ته پوښتنه کړي غي جوابات راکوي. ګوره دوپہر کا وخت تھا اور धूप बहुत तेज थी. د دوپہر وخت صحیح ده او धूप मतलब गर्मी और ज़्यादा धूप तेज हो. दो मुसलमान भाई साइकिल पर सवार एक कस्बे की तरफ जा रहे थे. दो मुसलमान रुना साइकिल बांधे मतलब रवानू यो कस्बे तरफ था. अचानक एक हिंदू लड़का उनकी साइकिल से टकरा कर जख्मी हो गया. अचानक यो हिंदू मासूम सही था यो हिंदू अलग दूसरा साइकिल से टकराव शो जख्मी शो. दोनों भाई उसे उठाकर अस्पताल ले गए. दोनों रूनो आगौचत को अस्पताल थे बोतलो. डॉक्टर ने लड़के को इब्तदाई तबी इमदाद देने के बाद जो दवा लिख कर दी वो करीबी दवाखानों से ना मिली. सही था. डॉक्टर मतलब लड़के چې کوم ابتدایي طبي امداد دی هغه ورله وکړو او کم چې دوا ورته لیکلي ونه هغه کوم نږدې دکاندارانو هغه मेडिसिन दुकानों और सर न मिलावे दो. पता करने पर मालूम हुआ कि ये दवा 14 किलोमीटर दूर वाक़या शहर के दवाखाने से मिलेगी. दुई मतलब मालूमात को दा दवाई बा मतलब दसे 14 किलोमीटर लरी यो शहर आगे दुकान दे मेडिसिन आल तबदा दवाई मिलावेगी. दोनों भाइयों ने इस बात की परवाह किए बगैर शहर से दवा ला कर दी. दोनों रुनो ददी लरी मतलब د دې دکان لريوالي نه بغیر لکه دکان هډر لري وکړه د خبرې پروا هیڅ ونه کړه او شهر ته لاړو دغه دوی راوړله. ये दोनों भाई अजीज़ अहमद और सरदार अहमद थे. दादवाना अजीज़ अहमद और सरदार अहमद हूँ. ये वही अजीज़ अहमद है जिन्हें हम मेजर अजीज़ भट्टी शहीद के नाम से जानते हैं. और दा आगा अजीज़ अहमद दे चिमंगा मेजर अजीज़ भट्टी नुम शहीद आगे पनुम सर मंगदा पीजनो. सही ده کنه. उसमره خسته یو شارټ عبارت درکړو. دی مطلب دا دی کو چری تاسو مطلب پلار روان وي یا کور کی یا کلی کی سکول کی یو داسي یو کس چې هغه تاسو سره تعلق ویم نه خو هغه باندې تکلیف دی او هغه ته ضرورت دی نو تاسو هغه سره لاس اړوي. صحیح ده. او داغه به دغه سخت ټایم کې پکار راځي چې په دې سخت ټایم کې انسان د یو بل کس پکار رانی شي نو بیا خو مزه نه کوي کنه. نو ګوره دغه شان غوي زخمی شو الانکه ماشوم د اندو خو دا دیو ډاکټر له بوتلو دوی ولا راوړه دومره لري لاړو او خپل لاس ور سره واړه نو تاسو لم پکار دي سټوډنټ. صحیح ده. सवालात वे गोरा. मेजर अजीज़ भट्टी शहीद और इनके भाई ने जख्मी हिंदू लड़के के साथ कैसा सलूक किया. मेजर अजीज़ भट्टी शहीद और इनके भाई हिंदू लड़के सर वही संग सलूक वकड़ो. जवाब निकले शे ची मंगदल तो इबारत की हुई ची मेजर अजीज़ भट्टी शहीद और इनके भाई ने हिंदू लड़के के साथ बहुत अच्छा सलूक किया. सही डेढ़ सलूक और सर को दागा खिदमत वकड़ो. दोम क्वेश्चन दे अगर आप मेजर अजीज़ भट्टी शहीद और इनके भाई की जगह होते तो क्या करते और क्यों. मतलब को तासुम द दी पजे वही नो तासु बस कवल और संगम कवल नो अगर हम भी मेजर अजीज़ भट्टी शहीद और इनके भाई की जगह होते तो बिल्कुल इसी तरह करते जैसे मेजर अजीज़ भट्टी शहीद ने किया था. सही था. मंगम चरे ददी पजेउन तासो जवाब निकले शि दगा शान चे मंगम ददी खिदमत कवलो दी सरबम ला सड़ा वला कसंग ची मेजर अजीज़ भट्टी शहीद करेओ. बल ड्रीम क्वेश्चन दे इस वाक्य से आपने क्या सबक सीखा. दी वाक्य ने तासो सबक इस दकलो नो दाता सो मंग कमेंट के वेले शي दिन मंग तदा सी मतलब सबक मिलावीगी چې मंग له هم پکار دي چې خپل یو کسره په تکلیف کې وی کنه هغه سره منگ لاس واړو هغه خدمت کو هغه نه ونه تختو. صحیح ده. دا ډیر مین امپورټنت ټایم وی ښه نو دې ټایم کې بتا سو دغه نه تخته هغه سره لاس اړو هغه سره خپل خدمت کوي کومک بور سره کوي. ٹھیک شو. बल्ले अगर आप किसी को तकलीफ में देखे तो क्या करेंगे और कुछ तासु यो कस पे तकलीफ की उगोरे तासु बस कोई नो तासु बागसरा अगर तब वर्जई अगर सरा बा लास अड़वई अगर वो चतवई मतलब अब डॉक्टर तब हो जाई अगल मतलब बराबर भरपूर खिदमत बोर सरा कोई. सही ना. नो मतलब यो कस तकलीफ की दे तब अगल वर्जी और अगर सरा बा खपल लास अड़े खा दसे ने यो कस तकलीफ की दे होते वीडियो गाने की होता है तस्वीरान लई ना दासिस बना कोई तकलीफ अगर माने कम तकलीफ दे का ना अगर सरा बा खपल खिदमत कोई.
कुछ नया लिखिए सनवी लिखल दी 10 नंबर। एक तालिब इल्म की हैसियत से आप अपने वतन के लिए क्या करना चाहेंगे? 10 जुमलों में लिखकर बताइए। सही दा यो तालिब इल्म पे हैसियत तासो खपल वतन द पारा सगवाड़ी په 10 جملو کې تاسو مونږ ته ولیکئ نو هر سټوډنټ خپل خپل رائے مونږ سره شیر کړي چې تاسو خپل کنټری باره کې یو طالب علم په حیثیت سره څه لیکلی شئ څه خبرې لیکلی شئ 10 جملې تاسو ولیکئ دا ستاسو لپاره هغه اکټیویټي ده هغه ټاسک دی نو هر یو سټوډنټ هر یو کس کوي ٹھیک ده بلو بس اس طرح جی آؤ کرے کام 11 نمبر آغاز عروج اور اختتام کا خیال رکھتے ہوئے دیے ہوئے موضوع پر 1 منٹ کی تقریر تیار کر کے کمرہ جماعت میں پیش کرے آغاز سٹارٹنگ یادی عروج د چکم درمیان دے منز پورشن دے اور اختتام کا خیال رکھتے ہوئے سیدہ دریوانو خیال ساتلو سرا دی موضوع باندې 1 منٹ تقریر تیار کې خپل کمرہ جماعت کې پیش کړي چې دا دریوانه مطلب یو بل سره تعلق ساتي د سینې چې آغاز د یو سیز نو کې او منز کې بل سوي او اخر کې بیا بل سوي ټول داسې سیم خبره بوي ټول یو بل سره لینک وي ګوره یو شعر تاسو له درکړې دی ہے لوگ وہی جہاں میں اچھے آتے ہیں جو کام دوسروں کے نو دغه ټاپک دغه موضوع په بنیاد تاسو 10 جملې مطلب یومن تقریر تاسو خپل کمره جماعت کې پیش کولای شئ نو خپل مشرانو نه پکې هیلپ والی خپل استادانو نه پکې هیلپ والی او دا سیس تاسو پیش کړئ लास्ट क्वेश्चन दे अपने स्कूल में मुनक्किद होने वाली किसी भी तकरीब का अहवाल कमरा जुमात में साथियों को सुनाए और बताए कि आपको इसकी कौन सी सरगर्मी ज़्यादा पसंद आई और क्यों पखपल स्कूल की कम मुनक्किद होने वाला चिकम दासी तकरीब दागी अहवाल पखपल साथियों सर कमरा जुमात की अगवी तो आए सही अगवी तो वावरवई और चितासु मतलब कम सरगर्मी ज़्यादा ख्वाहिशवा अव्वली यो वाक्य बतासु मतलब تاسو یو سرګرمي یو پروګرام یو تقریب تاسو کتلې وي خپل سکول کې چې یا به پرایز ډیسټریبیوشن وي یا به همداسې فني مومنټس وي یا به بل وي کنه نو هغه سرګرمي تاسو مطلب خپل سټوډنټس خپل ملګرو سره شیر کوي هغوی ته ووایي او ستاسو څنګه خوښه شوه څه وجه پکې وه نو دا ټولې خبرې به دې کې شامل دي نو دا ټول ستاسو هغه اکټیویټي ده دا تاسو ماسټ کوئ ښه یاد ساتئ دا اکټیویټي زه تاسو له درکوم د دې دپاره چې تاسو لږ وخځېږئ تاسو لږ کار وکئ داسې نه کنه چې تیار دغه ته ناست یو بس کار کېږي دا صبح خپل سټډیم کوي ویډیو بم ګورئ دا سیزونه صبر د صحیح ده او خپل هم دا یو قسم لا اکټیویټي ټاسکونه دي هوم ورک ته تاسو دا بم تاسو کوئ ټیک ده نو دې سره ان شاء الله تاسو تیاریږئ تاسو به پریکټیس کیږي نو دا مست کوئ صحیح ده امید ساتم تاسو به دې ایکسرسایز باندې پوه شوي وئ دا زموږ چې کوم 15 نمبر ایکسرسایز کمپلیټ شو مشق نیکسٹ ویډیو کې به ان شاء الله چې کوم 14 سبق ته اور صلا مل گیا دا به تاسو ته وړاندې کوو زموږ ویډیو کمپلیټ شو کو چری ویډیو خوښ شوی وي زموږ دا چینل سره لایک کړئ وایم ایس لرنرز او سبسکرایب کړئ خپل سټډي کنټینیو ساتئ موږ ته هم دعاګانې کوئ ٹھیک ده او ټیسټونو لپاره خپل ځان تیار ساتئ نیکسٹ ویډیو کې ملاقات کوو موږ لرا کې اجازت الله حافظ